अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि वो कौन सी औरतें हैं जिनकी कोई भी नमाजें कबूल नहीं होती। एक मर्तबा उम्मे हुमैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर आई और कहने लगी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरा जी चाहता है कि मैं आपके साथ नमाज पढ़ूं। जरा सोचे तो सही कि उससे बड़ी भी कोई तमन्ना या उससे बड़ी भी कोई ख्वाहिश हो सकती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में नमाज पढ़ने का मौका मैसर आ जाए। उससे बड़ा भी कोई खुश नसीब हो सकता है। अच्छा, जरा आगे की बात भी गौर से सुन ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं जानता हूँ कि तुम मेरे साथ नमाज पढ़ने को पसंद करती हो, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि जरा गौर से सुनना। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो तुम अपने दार में यानी अपने घर में नमाज पढ़ोगी वो किसी मस्जिद में जाकर पढ़ी जाने वाली नमाज से बेहतर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छुप के जो औरत नमाज पढ़ेगी, जो अल्लाह की बंदगी करेगी, छुप के वो जो इबादत और रियाज़ात करेगी, वो सबसे बेहतर है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हजरत उम्मे हुमैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने जब ये बात सुनी तो वो वापस चली गई। उन्होंने अपने घर के कोने में ही नमाज की एक जगह का इंतखाब कर लिया जहाँ अंधेरा रहता था, जहाँ किसी की नजर भी नहीं पहुँचती थी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ये प्यारी सहाबिया फिर वहाँ ही नमाज पढ़ा करती थी। मोहतरम नाज़रीन, क्या आपने कभी ये भी सोचा है कि कोई औरत घर के काम काज, घर के शौहर की फर्मा बरदारी करके जब थकावट से उनका बुरा हाल हो जाए और अगर सर्दी का मौसम हो तो रजाई और कंबल में लेटी हुई हो, सर्दी से थर थर कांप रही हो और फिर अल्लाह की पुकार यानी अजान की आवाज सुनकर गर्म कंबल को छोड़कर, गर्म बिस्तर को छोड़कर वो औरत सख्त सर्दी में ठंडे पानी से वुजू करके और सर्दी की वजह से जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाए, सर्दी से जिस्म कांप रहा हो, सर्दी ऐसी हो कि दांत बच जाए, फिर भी वो औरत अल्लाह तबारक व तआला की रिजा और सवाब की नीयत से वुजू करे और फिर सर्दी को बर्दाश्त करते हुए नमाज अदा करे और उसकी नमाज कबूल ही ना हो। क्या ऐसा हो सकता है? तो दोस्तों, बिल्कुल भी ऐसा मुमकिन है, ऐसा हो सकता है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत जवान हो जाए यानी बालिग हो जाए तो जब तक वो सर पर दुपट्टा नहीं रखेगी उसकी नमाज कबूल नहीं होगी। और आपने ये भी फरमाया कि जो अपने बालों को नहीं ढांपती तो उसकी भी नमाज कबूल नहीं होती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई औरत खुशबू लगाकर मस्जिद में जाती है और उसकी खुशबू दूर तक पहुंच जाती है यानी गैर महरम मर्द भी उसकी खुशबू से मुतासिर हो जाते हैं, तो जब तक ये औरत गुस्ल नहीं कर लेती उसकी नमाज कबूल नहीं होगी। इसलिए फरमाया है, औरतों की जमात तुम में से कोई भी मस्जिद में जाना चाहे तो खुशबू लगाकर ना जाया करे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि मजहब हनफी में औरतों के लिए मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं, उनके लिए जायज नहीं है, बल्कि बेहतर है कि वो अपने घरों में ही नमाज पढ़ें। मिस्कातुल मसाबीह की रवायत हदीस के अल्फाज हैं, 3 ऐसे लोग जिनकी नमाज कबूल होना तो दूर की बात है, कान से ऊपर भी नहीं जाती। वो कौन से लोग हैं? नंबर 1, ऐसा गुलाम जो अपने मालिक का नाफरमान हो, जो मालिक की इजाजत के बगैर दौड़ जाता हो, भाग जाता हो, वो जाकर अगर तहज्जुद भी पढ़ेगा तो उसकी तहज्जुद की नमाज कबूल नहीं होगी। ऐसी औरत जो अपने खावंद यानी अपने शौहर को नाराज करके रात गुजारती हो तो ऐसी औरत की भी नमाज कबूल नहीं होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें ऐसी औरतों के बारे में ना बताऊं जो कब्र से सीधा जन्नत में चली जाएगी? तो सहाबाए किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर इरशाद फरमाएं, वो खुश किस्मत और खुश नसीब औरतें कौन कौन सी हैं? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज्यादा बच्चे जनने वाली औरत यानी ज्यादा बच्चे पैदा करने वाली औरत मरने के बाद कब्र से सीधा जन्नत में जाएगी। फिर फरमाया, जब शौहर नाराज हो जाए तो शौहर को जल्द राजी करने वाली औरत, जब शौहर नाराज हो जाए तो शौहर के हाथ में हाथ रखकर जो औरत ये कहती हो कि ए मेरे सरताज, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं पानी नहीं पीऊंगी, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं बनाव सिंगार नहीं करूंगी, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं ज़ेबो जीनत नहीं करूंगी, जब तक आप राजी नहीं होंगे मैं उस वक्त तक अपनी आंखों में काजल या सुरमा नहीं लगाऊंगी। वो औरत जो अपने शौहर के साथ टूट कर मोहब्बत करती हो, टूट कर प्यार करती हो, अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए अपने शौहर की इज्जत करती हो, अदब व एहतराम करती हो, शौहर की खामियां दूसरी औरतों के सामने बयान नहीं करती, शौहर की तारीफ व तौसीफ ही बयान करती हो, फरमाया वो नमाजी औरत, कुरान की तिलावत करने वाली औरत, शरीयत पर पाबंदी से अमल करने वाली औरत जब इस दुनिया से कूच करेगी, जब
ایسی عورت کا انتقال ہو جائے گا تو وہ اپنی قبر سے سیدھا جنت میں جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت اللہ تعالیٰ کی بہترین مخلوقات میں سے ایک پیاری سی مخلوق ہے، مرد کے لیے ایک خاص نعمت ہے، انسانیت کے لیے یہ اللہ کا ایک احسان بھی ہے۔ اسلام نے عورت کو ایک بلند مقام عطا کیا ہے۔ اسلام نے عورت کو سونے، چاندی، زیورات اور ریشم کے استعمال کی بھی اجازت دی ہے تاکہ عورت ان چیزوں کے ذریعے اپنے حسن کو مزید بڑھا سکے۔ پیارے دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب کرتے ہوئے یہاں تک کہ فرمایا کہ میرے صحابہ، جب تم کافی عرصے بعد سفر سے واپس لوٹو تو اچانک سے اپنے گھر میں نہ داخل ہو جایا کرو، بلکہ اپنی عورتوں کو اتنا موقع ضرور دو کہ وہ بن سور کر خوبصورت ہو کر بڑے پیار اور محبت سے تمہارا استقبال کر سکیں۔ مگر ان سارے کاموں کے لیے اسلام نے ایک شرط بھی رکھی ہے کہ عورت بناؤ سنگار کر کے مارکیٹوں کی زینت نہ بنے، عورت بن سور کر بازاروں میں نہ دوڑے، بازاروں کی تفریح نہ کرے، عورت اپنے آپ کو مزید بناؤ سنگار کرے مگر صرف اپنے شوہر کے لیے، اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے بناؤ سنگار کرے، غیر محرم مردوں کے سامنے پیش نہ ہو، کیونکہ ایسا کرنے سے اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوگا۔ ایسا انسان جو لوگوں کو نماز تو پڑھاتا ہے لیکن لوگ اس کی امامت پر خوش نہیں ہیں، اسے پسند نہیں کرتے، تو اس شخص کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی، مگر شرط یہ ہے کہ کوئی شرعی عذر کی بنیاد پر لوگ اسے پسند نہ کرتے ہوں۔ ایسے اپنے مزاج سے جو چاہے بک دے، ایسا نہیں، ایسا انسان کسی شرعی عذر کی وجہ سے لوگ اسے پسند نہیں کرتے تو ایسے انسان کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی۔ اس لیے کہ امامت کا مسئلہ کچھ یوں ہے کہ اگر ایک محلے میں بہت سارے لوگ ہیں تو ان میں جو سب سے زیادہ علم والا ہے، جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے، وہ امامت کے لائق ہے، اور اگر چند ایسے لوگ ہوں جو علم والے بھی ہوں اور تقوی والے بھی ہوں تو ان میں پھر جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہوگا اسے فوقیت دی جائے گی، اور اگر سارے کے سارے ایک ہی طرح کے ہیں، یعنی سب کا علم بھی یکساں ہے اور سب کا تقوی اور سب کی پرہیزگاری بھی یکساں ہے، تو پھر ان میں جو چاہے وہ نماز پڑھاتا ہے اور لوگ ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ سوچنا کہ مجھ سے بڑا کوئی نیک نہیں، یہ غلط ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آج بھی اس دنیا میں ایسے نیک بندوں کو پیدا فرمایا ہے کہ ہماری کبھی ان سے ملاقات بھی نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے بڑے بڑے نیک بندے آج بھی اس دنیا میں موجود ہیں۔ ایک بزرگ کہا کرتے تھے کہ تقوی کی تعریف لوگ الگ الگ طرح سے کرتے ہیں، لیکن یہ بھی تقوی ہی ہے کہ ایک قسط میں ہے کہ اس وقت تک انسان صحیح متقی اور پرہیزگار نہیں بنتا جب تک دوسروں کو خود سے اچھا نہیں سمجھتا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ایسا تقوی اور ایسی پرہیزگاری نصیب فرمائے اور ہم سب کو اپنے رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرمائے اور سب کی عبادات کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی اور بھی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن وقت کے ساتھ آپ کو ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔